इंसिडेंट यूएई में हुआ है कि जहाँ पे एक रबी जो था उसको इजरायली रबी जो है उसको कत्ल कर दिया गया है एंड द इजरायली अथॉरिटीज आर कॉलिंग इट एज एन एंटी सेमेटिक एक्ट ऑफ टेररिज्म। ये जो इंसिडेंट है जिसमें कहा जा रहा है कि यूएई की जो हुकूमत है उसने 3 एक लोगों को अरेस्ट भी कर लिया। पॉलिटिकल साइंस तो मुझे इसमें अमेरिका के अंदर भी कई फ्लॉ नजर आते हैं, जिस तरह के इलान मस्क साहब ने तो सिर्फ काउंटिंग की बात की और वाकई ही एक क्राइसिस है ये कि भारत जैसे कंट्री के अंदर ईवीएम के ऊपर एक दिन में इतना बड़ा रिजल्ट आ जाना बहुत बड़ा अचीवमेंट है। लेकिन ईरान ने 26 अक्टूबर के इसराइली हमलों का जवाब देने के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं, जबकि ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर अली लारिजानी ने कहा कि इसराइली जहरियत का मुनासिब जवाब देने के लिए इकदाम कर रहे हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने इसराइली दहशतगर्द वजीर आज़म नेतन्याहू को फांसी देने का आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। और यूएई आपको पता है कि इस हवाले से जब अब्राहम अकॉर्ड हुआ तो यूएई बड़ा केयरफुल था कि कोई इस तरह का वाक़या ना हो, कोई ऐसी सिचुएशन पैदा ना हो। और मैं समझता हूँ कि मैं बार बार इस पर बात कर चुका हूँ कि अगर यूएई को या सऊदी अरब को या अरब ममालिक को जो बड़े प्रोग्रेसिव अरब ममालिक हैं, अगर आप इनके लिए ऐसी सिचुएशन पैदा होगी तो ज़ाहिर बात है इमीडिएटली उनका ध्यान जो है वो विद इन मुस्लिम कम्युनिटीज़ जाएगा, विद इन उन ममालिक के जाएगा जो वहाँ पर बैठे हुए हैं। और सुनने में आया कि जैसे मैंने बताया कि 3 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। ये बेसिकली एक तरफ हमें पता है कि ये जो बॉडी है उनकी रिकवर कर ली गई है, सस्पेक्ट्स जो हैं उनको गिरफ्तार वो कर रहे हैं, लेकिन ये बात इससे बहुत बड़ी है। ठीक है जी, अब बेंजामिन नेतन्याहू जो है वो कहते हैं जी कि हम तमाम रिसोर्सेज इस्तेमाल करेंगे। ये जो कोगन जो है जिस बंदे का नाम था जिसका मर्डर किया गया। अब क्वेश्चन ये है कि इजराइल ने अपने तमाम नेशनल्स को फ्रेश एडवाइस भी दे दिया है कि वो वहाँ पे जाएं तो केयरफुल रहें और गैर ज़रूरी ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं है। आपको पता है थोड़े दिन पहले ही इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने एक जो अरेस्ट वारंट हैं इजरायली प्राइम मिनिस्टर के वो जारी किए थे, जिस पे मैंने आपको याद होगा कि सेनेटर लिंडसे ग्राहम जो है उसने इवन के ये कहा कि खबरदार अगर किसी मुल्क ने उन ऑर्डर्स के ऊपर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की तो वो इवन विद इन अपने जो एलाइज हैं उसके हवाले से उन्होंने बड़ी सख्त पोजीशन ली। इस पे हमने डिस्कशन भी की थी। बहरहाल सुनने में ये भी आया कि अमेरिका के वाइट हाउस ने भी इसके ऊपर जो है वो बोले हैं और ये जो वायलेंट एक्सट्रीमिज्म है वो कहते हैं जी इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। अमेरिका भी बोला है, यूएस भी बोला, यूएई भी कह रहा है, इजराइल भी कह रहा है। अब यूएई के अंदर आपको पता है एक स्मॉल ज्यूश कम्युनिटी है और मेरा ख्याल है कि ये बात समझ लेनी चाहिए दैट दिस थीम ऑफ को एग्जिस्टेंस को इमर्ज करना चाहिए। को एग्जिस्टेंस जो है ना दैट इज़ वेरी मच नेसेसरी। आपको ये जो मिल के रहने का जो कॉन्सेप्ट है इसको ज़्यादा से ज़्यादा नॉर्मलाइज करने की ज़रूरत है। अगर फॉर एग्जांपल इजराइल वो जो ज्यूश लोग हैं अगर वो इजराइल में रह रहे हैं, ठीक है जी, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि 2020 में जब ये ताल्लुकात नॉर्मलाइज हुए अरब नेशंस के अब्राहम अकॉर्ड के ज़रिए तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इम्प्रूव हुई। और आपको पता है कि एक सिनेगॉग जो है वो भी अबू धाबी के अंदर जो है वो खोला गया था। दैट वाज समथिंग कि दैट टेल्स अस अ स्टोरी कि आपने मंदिर हो, मस्जिद हो, सिनेगॉग हो, कुछ भी हो, गुरुद्वारा हो, जो भी हो, एवरीवन हैज अ राइट टू गो हिज ओन रिलीजियस प्लेस। ये सबको राइट है। ठीक है जी, उन्होंने जो अब्राहमिक फैमिली हाउस जिसका नाम दिया गया एक इंटरफेथ कॉम्प्लेक्स है जिसमें मस्जिद है, चर्च है, बाकी चीज़ें हैं, वो खोले हैं तो आई थिंक दैट शुड बी रिस्पेक्टेड। उनकी रिस्पेक्ट की जानी चाहिए। और अगर ये जो जिसे कहते हैं ना ये तकसीम जो की गई है, ये माजी में जिन लोगों ने भी तकसीम की है, डोंट वांट टू गेट इनटू इट, लेकिन ये तकसीम का नुकसान आज हुआ है।
اور آج لوگوں کے اندر ود ان دا مسلم ورلڈ اینڈ ود ان ادر کمیونٹیز جو ایک دوسرے کے ساتھ رہ کے مل کے رہ کے جسے کہتے ہیں نا کہ یہ جو اسپرٹ ہے وہ بہت کم ہو گیا. اب فار ایگزامپل مجھے نہیں پتا کہ کون سے لوگ جو ہیں وہ انوالو ہیں، لیکن میری یہ خواہش ہے اور میری دعا ہے کہ کوئی پاکستانی نہ ہو اس کے اندر. مجھے جسے کہتے ہیں نا کہ لوگ بتاتے ہیں آج کل پاکستان کے اندر کہ اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو گیٹ ویزا فار دا UAE. اس کی وجہ یہ ہے کہ ناٹ بیکاز آف اسرائیل کہ اسرائیل کے حوالے سے، لیکن بیکاز دے بلیو دیٹ پاکستانیز آر پرابلم کریٹرس. وہ ہمارے لیے تو آپ یہ سمجھیں کہ اگر کوئی پاکستانی اس میں انوالو ہوا، میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں تو اس چیز کو میک شیور کریں کہ آپ کے لیے امریکہ کا ویزا لینا آسان ہو جائے گا، UAE کا ویزا لینا مشکل ہو جائے گا. میں آپ کو آئی ایم ٹیلنگ یو دس اسٹوری. ٹھیک ہے جی. یہ آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر لیں. اور یہ آئی ایم شیور کوئی نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی جسٹ آئی ایم ٹیلنگ یو دس لیول آف دی ایٹماسفیئر. دیکھیں یہاں امریکہ کے اندر الیکشن لاز ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ سنک نہیں ہے. ہر اسٹیٹ کے اپنے لاز ہیں، ہر کاؤنٹی کے اپنے لاز ہیں. پھر اس کے بعد یہ کہ آپ ووٹ ڈالنے کے لیے ڈرائیونگ لائسنس، بالخصوص کیلیفورنیا کی جو مثال ایلان مسک صاحب نے دی ہے، وہاں کے گورنر نے اس الیکشن سے پہلے بلکہ پکچر آئی ڈی کے بارے میں انہوں نے وہاں پہ کسی لا کو پاس کرانے کی کوشش کی تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ واقعی، اور جو میرا پرسنل اوپینین ہے کہ عالیہ جو بھی سسٹم ایک آپ کریٹ کرتے ہیں اور ٹائم ٹو ٹائم اس کو اگر ریفارم نہ کیا جائے تو اس کے اندر کریکس آنے شروع ہو جاتے ہیں. کوئی بھی سسٹم ہو، چاہے ایجوکیشن سسٹم ہو، جسٹس سسٹم ہو، چاہے وہ آپ کا اکنامک سسٹم ہو. اور اس وقت جمہوریت ہم نے اس کو ریفارم نہیں کیا بڑے عرصے سے. اب اس کے اندر بہت بڑے فلاز آ چکے ہیں. میں نہ صرف اس کی مثال دینا چاہوں گا کہ الیکشن کاؤنٹنگ ہے، میں دوسرا ایک چیز سب سے بڑی جو مسلسل لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ڈیموکریسی ہیز بیکم اے رچ مینز کلب. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جب تک آپ کے پاس $4-5 ملین نہیں ہے، یو کی ناٹ رن فار کانگریس، یو کی ناٹ بیکم اے کانگریس مین. اور بالکل اسی طریقے سے پاکستان، بھارت اور کسی ڈیموکریسی کے اندر. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ آپ کو پیسے دیتے ہیں اسپیشل انٹرسٹ کے، صرف آپ انہی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. آپ نے کبھی زندگی میں دیکھا ہوگا کہ میکڈونلڈ کا مینیجر یا ٹیکسی کیب ڈرائیور کانگریس مین بنا ہے؟ نو ریزن، کیونکہ ان کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے. تو پھر اس وقت اگر دیکھا جائے تو واسٹ میجورٹی آف پاپولیشن لیونگ ان امریکہ، لیونگ آل اوور دا ورلڈ، دے ہیو نو ریپرزینٹیشن. تو میں کئی دفعہ اس کو مزید یہ کہتا ہوں کہ ان کا 76 میں سلوگن تھا ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزینٹیشن، بٹ دیٹ واز اگینسٹ دا برٹش گورنمنٹ. ٹوڈے آج امریکہ میں دیکھا جائے تو ایک بہت بڑی پاپولیشن ہے جن کی کوئی ریپرزینٹیشن نہیں. امریکہ کے اندر لوگوں کی کوئی ریپرزینٹیشن نہیں. اسپیشل انٹرسٹ لوگ پروٹیکٹ. دیکھیں $4 ملین اگر $4 ملین ریز کرنا ہے کسی کانگریس مین نے، اور اس 4 ملین میں سے اگر اس کو 3 ملین اسپیشل انٹرسٹ دے رہا ہے، تو الٹیمیٹلی ہی ہیز ٹو کمٹ دیم، ہی ہیز ٹو کمٹ سم تھنگ اگینسٹ دیم. تو یہ کئی فلاز ہیں. اس وقت میں بالکل ایگری کروں گا، نہ صرف کاؤنٹنگ بلکہ اس کے بارے میں کسی نے کہا تھا کہ ووٹ ڈالنے والے سے ووٹ کاؤنٹ کرنے والا زیادہ امپورٹنٹ ہے. میرا خیال ہے لینن نے کہا تھا. تو یہ میرے خیال میں یہ بات بالکل ٹھیک ہے. ووٹ ڈالنے والے سے ووٹ کاؤنٹ کرنے والا زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور جس طریقے سے کہا جا رہا ہے، دیکھیں ریسنٹلی ابھی بھارت میں جب وہاں پہ الیکشن تھے ریسنٹلی، پنجاب کے ساتھ ایک صوبہ اس میں تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ جی ہماری EVM کی مشینوں کی بیٹریاں لو تھی، اس لیے رزلٹ ڈفرینٹ ہے. تو در حقیقت پھر وہ اسی طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے. پاکستان کے اندر ایک رواج بن چکا ہے، جو الیکشن ہار جاتا ہے وہ کہتا تھا دھاندلی ہوئی ہے، جو بھی جاتا.